अगर मेरे कप्तान ने डील करनी होती ना तो वो साल पहले करता। मेरा कप्तान डील करने वाला नहीं है। मुल्क में जो कब्जा माफिया जो 70 साल से मुल्क पे काबज है, उससे आज़ादी चाहने के लिए आए। अगर हम चाहें तो इस जेल की, अडयाला जेल की दीवारें तोड़ दे, लेकिन खान साहब का हुक्म है कि आपको कानून हाथ में नहीं लेना। आप देख सकते हैं खवातीन के जज्बात भी दीदनी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा कह लें और जिन्होंने नो डाउट इतनी बड़ी कुर्बानियां दी हैं, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम बताइएगा, जेल में इतनी ज्यादा मुश्किलात, गिरफ्तारी पर गिरफ्तारी, फिर भी यहाँ पर सबसे पहले पहुँचना, क्या पैगाम देना चाहेंगे आज? मैं सिर्फ यही पैगाम देना चाहूंगी कि खान साहब कहते थे खौफ के बुत तोड़ दें, तो पाकिस्तानी कौम ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। उन सारी जो गुलामी की जंजीरें थी उनको तोड़कर इंशाअल्लाह ताला कल 8 सितंबर को अवाम का एक हजूम यहाँ पर पहुँचेगा और इंशाअल्लाह ताला मुतालबा एक ही होगा, हमारे लीडर को रिहा करें। मैम काफी सारी खवातीन गिरफ्तार हुई थी, लेकिन सिर्फ आलिया हमजा मलिक, सनम जावेद खान, डॉक्टर यास्मीन राशिद ही निशाना क्यों? बार बार गिरफ्तारियां क्यों? शहर शहर घुमाना क्यों? इतनी एफआईआर क्यों? क्या वजह हो सकती है? मैं सिर्फ इतना कहूंगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसकी जितनी औकात होती है उसके ऊपर उतनी ही तकलीफ डालता है। शायद उन्हें लगता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को लगता होगा हमारा इम्तहान ज़्यादा लेना है। तो आप खान साहब से मुलाकात हुई है आपकी? जी बिल्कुल हुई। 3310 मोबाइल देखा है आपने जो खायर साहब ने कहा खान साहब के पास है? वो असल में जो है ना वो कुछ उनके माजी की यादें थी, उनके लीडरान के पास से कुछ निकला था, तो वो यही सस्पेक्ट करते थे कि वही हरकतें। बट मैं सिर्फ इतना समझती हूँ कि खान साहब के साथ तो बहुत ही वर्स्ट सलूक हो रहे हैं जो कंडेमेबल है, क्योंकि मुल्क का साबिक वजीर आज़म और उनको आम कैदियों जैसी भी सहूलियात ना दी जाएं तो ये क्या है? मतलब ये तो हम सिर्फ इतना ही कह सकते हैं कि इस तरह नहीं होना चाहिए। बहुत तकलीफदेह चीज़ें हैं और ख्वाजा साहब को अपनी मिनिस्ट्री पर तवज्जो देनी चाहिए रादर दैन के खान साहब के 3310 पर। उन्हें ये याद नहीं है कि उनकी मिनिस्ट्री में 1400 अरब की करप्शन होगी, लेकिन ये याद है कि खान साहब के पास 3310 है। जी बहुत शुक्रिया। आप देख सकते हैं कि ऐसी खवातीन जिनके ऊपर मुसलसल पर्चों पर पर्चे किए गए और पंजाब के मुख्तलिफ जो शहर थे उनकी जेलों में घुमाया गया, लेकिन उसके बावजूद भी उनके जज्बात जो हैं वो काबिल दीद हैं और वो बिल्कुल भी नहीं टूटे, आज भी पुरअज़म हैं। और मज़ीद हम कारकुनान से बात भी करेंगे, उनसे जानेंगे भी सही कि क्या जज्बात हैं, उनकी क्या यहाँ पर पहुँचना शुरू हुई है। मज़ीद आपको दिखाते हैं। आज बड़े अरसा के बाद खान साहब के ख्वाहिश के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह जलसा से पहले आज बड़ा जलसा मुनक़िद हो ही गया। इंशाअल्लाह ताला कल संजानी के मुकाम पे इस्लामाबाद की हिस्ट्री का सबसे बड़ा जलसा मुनक़िद होगा। सबसे पहले मैं इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने देर से ही सही लेकिन फाइनली कॉमन सेंस प्रिवेल हो गया और जो भी अवामिल थे फाइनली हमें एक एनओसी मिल गया, क्योंकि हम कानून और आईन के मुताबिक अपना बुनियादी हक इस्तेमाल करते हुए अपने हकूक के लिए इस्तेमाल करना चाह रहे थे कि हम ये जलसा इस्लामाबाद के मुकाम पे करेंगे। इंशाअल्लाह ताला ये जलसा पुरअमन होगा। ये सिर्फ जलसा होगा, यहाँ से कोई लॉन्ग मार्च नहीं होगा, यहाँ धरना नहीं होगा। इंशाअल्लाह ताला इस महंगाई के खिलाफ, इस लाकानूनियत के खिलाफ, ये नाइंसाफियों के खिलाफ, जुबरी गोशिदगियों के खिलाफ इंशाअल्लाह ताला हकीकी आज़ादी के लिए कल पहला कतरा इस जलसे से शुरू होगा इंशाअल्लाह ताला। खान साहब आज आपकी आज़ादी की खातिर जेल में है। इंशाअल्लाह ताला उनका जेल में रहना आखिरकार रंग आएगा। इंशाअल्लाह हमारा जलसा होगा, पुरअमन होगा, आपकी आवाम की आज़ादी के लिए होगा, जमहूरियत के लिए होगा, इस मुल्क के इस्तेहकाम के लिए होगा, अदलिया के लिए, आज़ादी के लिए होगा। हम पहले वाजे कर चुके हैं कि अदलिया की आज़ादी बहुत ज़रूरी है। जजेस को कोई एक्सटेंशन देने की ज़रूरत नहीं है, उसके उम्र बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, टेनेवर पोस्ट लाने की ज़रूरत नहीं है। जब हकीकी आज़ादी आएगी इंशाअल्लाह जमहूरियत मजबूत होगा, इंशाअल्लाह ताला अदलिया आज़ाद होगी। इंशाअल्लाह ताला ये जो सामने आप सारे लोगों को देख रहे हैं इंशाअल्लाह ताला ये खल्क़ खुदा है, आपकी आवाज़ का इंशाअल्लाह ताला सुना जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह जल्दे से बहुत मुतमईन है, बहुत खुश है। जो आवाम का जितना जोश और खरोश आज है
میں نے کبھی سنا بھی نہیں تھا کہ جلسہ سے پہلے جلسہ ہوگا. وہ آج کا دن ثابت کر رہا ہے. جتنے خوشی کے ساتھ لوگ آ رہے ہیں اس کی مثال نہیں ملتی. نہیں, انشاءاللہ تعالی ہمارا کل جلسہ ہوگا. جلسہ شروع ہو چکا ہے, لوگوں کا آنا شروع ہے. انشاءاللہ تعالی کل جلسہ ہوگا. یہ بتائیے گا کیا آپ اپنے اتحادیوں کو کس کس کو مدعو کر رہے ہیں؟ کیا وہ صرف دعوت دی جائے گی اسٹیج پہ؟ یہ جو جلسہ ہے یہ ہمارے اتحادیوں ہی کا جلسہ ہے. اتحادی ہمارے ساتھ ہوں گے, ان کی تصویریں بھی ساتھ ہوں گی. اس میں انشاءاللہ علامہ ناصر صاحب ہوں گے, اس میں محمود خان اچکزئی صاحب ہوں گے, اس میں بی این پی کے جو نیشنل پارٹی ان کا نمائندہ بھی شامل ہوگا انشاءاللہ, مینگل صاحب کا. سارے لوگ اس میں شامل ہوں گے. وہ تو ساتھ ہے. ہاں, سنی اتحاد کونسل میں نے کہہ دیا, سنی اتحاد کونسل ہے, اس میں وحدت المسلمین ہے, سارے ہوں گے. میں نے ان سے ریزائن کا ایشو چل رہا ہے, کیا نئی نامینیشن ہوگی؟ عمر ایوب صاحب کا ریزائن منظور ہو گیا. دیکھیں, آج جلسے کی وجہ سے اور ان کے کچھ چیزوں کی وجہ سے میں جیل نہیں جا سکا تھا. انشاءاللہ تعالی منڈے والے دن خان صاحب سے میری ملاقات ہوگی, پھر اس پہ ان سے بات کروں گا. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اسٹیٹمنٹ دیں گے. ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو آفس بیئرر ہے ان کی اپوائنٹمنٹ کا ایشو ہو, ان کے نامینیشن کا ایشو کو, ان کے ریزگنیشن کا ایشو ہو, یہ نہ ٹی وی پہ آنا چاہیے نہ یہ سوشل میڈیا پہ آنا چاہیے. یہ سارے ہمارے انٹرنل معاملات ہیں. عمر صاحب انشاءاللہ تعالی ہمارے ساتھ رہیں گے. صاحب آپ سے سوال میرا یہ ہے کہ آپ کا تو ظاہر ایک خواہش ہے اور انشاءاللہ آپ کی پوری بھی ہوگی کہ کل لاکھوں کی تعداد میں کارکنان آئیں گے پورے پاکستان سے انشاءاللہ, لیکن جو پولیس والوں نے راستے بند کیے ہوئے, ناکے بند لگائے ہوئے. میرے سب سے انتظامیہ کے میں مشکور ہوں کہ انہوں نے فائنلی ہمیں یہ NOC دے دیا, اور جو تعاون ہو سکتا ہے انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. میری ان سے ایک بار پھر درخواست ہوگی. ابھی بھی ہمارے کچھ کنٹینر لے کے گئے ہیں, ہمارے ایک دو بندوں کو بھی پولیس والے لے کے گئے. میری ان سے درخواست ہوگی, جب اتنا سارا کچھ ہوا ہے آخر وقت میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارے کنٹینروں کو بھی آنے دے, ہمارے ان بندوں کو, دو بندوں کو بھی آنے دے. اور پولیس کا باہر ہونا سیکیورٹی پرپس کے لیے تو ہم اس کو بدنیتی نہیں سمجھتے. امید ہے انشاءاللہ کامن سینس پریویل کرے گا اور کل جلسے میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی. اور آپ نے دیکھا ہوا جمع غفیر اس وقت بھی موجود ہے انشاءاللہ تعالی, اور یہ بہت پرامن جلسہ ہوگا, اور یہ صرف جلسہ ہوگا. سر, آپ کے سیکرٹری جنرل بار بار ریزائن کر رہے ہیں اور بار بار ریجیکٹ ہوتے ہیں, کس کی خواہش ہے وہ مستعفی ہوں اور کیا وہ نہیں, یہ انٹرنل معاملہ انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے. ابھی کہا بار بار آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ریلی یا کوئی احتجاج دھرنا نہیں ہوگا. اس سے لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ آپ کے یا جو وہ لوگ جو اجازت نہیں دے رہے تھے وہ آپ کے دھرنے یا آگے موومنٹ سے پریشان تھے, اس لیے آپ نے انہیں گارنٹی دی ہے صرف نہیں. دیکھو, ہم نے پہلے دن سے یہی کہا تھا, ہمارا کوئی بھی جلسہ پہ ہم کرتے ہیں تو ہم نے صرف جلسہ کرنا ہوتا ہے. ہم جلسہ کرتے ہیں, ہم نے کوئی دھرنے کا نہیں کہا ہے, نہ اب نہ پہلے, اور نہ کبھی کہیں گے انلس سینٹرل خان صاحب اس کی اجازت دیں گے. دیکھو, کل ہمارا 2 بجے انشاءاللہ یہاں جلسہ ہوگا, 2 بجے جلسہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. ہم کوشش کر رہے ہیں زیادہ کہ جی ہم مغرب تک اس کو وائنڈ اپ کرائے, لیکن اگر گھنٹہ 2 گھنٹے 7-8 بجے تک پہنچ جاتا ہے وہ بھی ممکن ہے, لیکن ہماری کوشش یہی ہے کہ جو اس کے وقت میں ہم وائنڈ اپ کر لیں. یہ طریقے سے ہم نے سوابی میں کیا, یا سوات میں کیا, یا مانسہرہ میں کیا. ابتدا اس کا ہوتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے. نہیں, انشاءاللہ تصادم نہیں ہوگا. وہ مشینری جو ہے سم ٹائم راستے پہ کچھ ایسی چیزیں ہو جاتی, گاڑی خراب ہو جاتی ہے, کوئی ٹرک کوئی الٹ گیا ہو, اس قسم کی چیزوں کے لیے ہم نے وہ رکھنے, احتیاطی تدابیر کرنا. اچھا, نیب ریفرنس کے حوالے سے بڑا ضروری سوال ہے. آپ کیونکہ بیرسٹر بھی ہیں, پہلے اس کے خلاف گئے تو اس کے بعد خان صاحب نے مستفید ہونے کے لیے آج اپلیکیشن کر دی ہے. دیکھیں, جہاں تک وہ ریفرنس کا تعلق ہے, وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ جو آئی ہے اس کی لائٹ میں جہاں تک تو شاخانہ 2 کا تک وہ ہے تعلق ہے, تو شاخانہ 2 چل نہیں سکتا کیونکہ اس میں 50 کروڑ سے کم کی ایلیگیشن ہے. جہاں تک القادر کا ہے تو القادر میں یہ لکھا گیا تھا, اس لا میں یہ تھا کہ کیبنٹ کے جو ڈیسیجن ہے وہ امیون ہے. اور اگر مس یوز آف اتھارٹی نیب ترمیموں کی بھی بات کروں جس میں سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے, اس میں یہی لکھا تھا کہ اگر کیبنٹ کی ڈیسیجن ہے تو وہ نیب نہیں دیکھ سکتی. اور اگر کوئی ڈیسیجن میں وہ مس یوز آف اتھارٹی کا پاور ایلیگیشن میں کیا گیا ہے تو وہ اس وقت تک نہیں چلے گا جب تک پرسنل گین کسی نے نہ لیا ہو. اور ہمارا یہ الحمدللہ اس کیس میں پراسیکیوشن کے گواہوں نے ایڈمٹ کیا تھا کہ اس میں کوئی پرسنل گین نہیں ہے, اس میں کوئی کرپشن نہیں ہوئی ہے.
नहीं, इंशाल्लाह ताला जलसा हमारा कल होगा, हमारे लोग आ चुके इंशाल्लाह जलसा। ये इमरान खान की पीटीआई आ चुकी है और जलसा तो होगा, जलसा तो होगा। इमरान खान का नाम तो अब आएगा। और 8 फरवरी को पाकिस्तान की आवाम ने यही बताया है कि हमारा लीडर इमरान खान है और हमारी जमात पीटीआई है, और इंशाल्लाह आप देखेंगे आइन और कानून के जरिए इमरान खान वापस आएंगे। आपकी ना पानी है ना बिरयानी की देगे हैं, ये क्या वजह है पब्लिक को? क्योंकि हम इस परचम के साए तले एक हैं और हमारा ये जो इधर जो हमारा ये झंडा है ना, ये हमारी जान है, और इस जान की जो कहते हैं ना सांसें हैं, वो इमरान खान जैसे कहते अडयाला जेल में है उनके पास। पूरे पाकिस्तान से काफिले निकले हुए हैं, सिंध से निकले, पंजाब से निकले, KPK से निकले और गिलगित बल्चिस्तान कश्मीर से ये इमरान खान की रिहाई के लिए निकले। इंशाल्लाह कल का जलसा ऐसा दमादम मस्त कलंदर होगा तो पूरी दुनिया देखेगी। इंशाल्लाह इमरान खान बहुत जल्द रिहा होंगे। रोक लो, इमरान खान हर दिल में बसता है, हर एक की जुबान पे एक ही है, इमरान खान इमरान खान इमरान खान इमरान खान। और यहाँ पर कारकुनान का जो जज्बा है वो बिल्कुल काबिल दीद है, काबिल रश्क है कि किस तरह से लोग यहाँ पर अपने लीडर से इज़हार मोहब्बत के लिए मौजूद है, और ना सिर्फ मौजूद है बल्कि उनके हुक्म के मुताबिक यहाँ पर जितनी भी रुकावटें थी उनको अबूर करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं। दूर दराज से लोग यहाँ पर आए हैं।